लाइक करें, उसके बाद सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। बुखारी शरीफ की हदीस है, किताबुल निकाह में है, और वो हदीस बहुत बयान होती है हमारे मिंबर से, लेकिन आज उसका हम जायजा लेंगे। हदीस ये है कि हजरत सैयदना अब्बास इब्न अब्दुल मुत्तलिब ने ख्वाब देखा, या हुजूर के घर के किसी फर्द ने ख्वाब देखा। ठीक है, कहीं पर हदीस में अब्बास नामजद है और कहीं पर हजरत अब्बास का नाम नहीं है, बल्कि हुजूर के किसी घर के फर्द ने देखा। ख्वाब देखने वाले का नाम नहीं है, लेकिन बहरहाल उम्मत इस पर इत्तेफाक करती है कि ख्वाब देखने वाले कौन थे? हजरत अब्बास थे। एक बात, उन्होंने ख्वाब में अबू लहब को देखा। अबू लहब कौन है जानते? अबू लहब सर्टिफाइड काफिर का नाम अबू लहब है। आसान करूं अपनी जबान में, सनद याफ्ता काफिर का नाम अबू लहब है। आप किसी काफिर के मुतालिक यकीन से नहीं कह सकते कि ये बंदा कुफ्र पे मरा। हालांकि जाहिरी हाल का एतबार है, जाहिर में वो जिस चीज पे मरा उसको वही कहेंगे, है ना। लेकिन एक बात बता रहा हूं आपको, मुमकिन है मरते मरते तौफीक हो गई हो और उसने कलमे तैयबा पढ़ लिया, लेकिन अबू लहब ऐसा काफिर है कि जिसके कुफ्र पर पूरी कुरान की एक सूरत गवाह है, तब्बत यदा अबी लहब। और फिर उसके जहन्नमी होने में भी कोई शक नहीं है, क्योंकि उसके जहन्नमी होने पर कुरान गवाह है। उस अबू लहब को हजरत अब्बास ने ख्वाब में देखा, पूछा, ओ अबू लहब तेरा हाल क्या है? उसने जवाब दिया कि मैं जहन्नम के अजाब में गिरफ्तार हूं, नबी से दुश्मनी करता था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो जहन्नम के अजाब में गिरफ्तार हूं। लेकिन एक खास बात यह है कि जब पीर का दिन आता है तो मेरे अजाब में कुछ कमी हो जाती है और मुझे अपनी उंगली को चूसने का मौका मिलता है, जिससे मुझे ठंडा पानी मिल जाता है और मैं चूस करके राहत पाता हूं। आप तवज्जो फरमाएं, ये मैंने मफहूम पेश किया हदीस पाक का। अल्लाहु अकबर। अब आप मुझे बताएं कि अबू लहब को ये जो उंगली चूसने पर जहन्नम में जो ठंडा पानी मिलता है, कुरान कहता है ला बारिदिन वला करीम, जहन्नम के अंदर ठंडा पानी नहीं है, लेकिन जहन्नम में हफ्ते में एक रोज नहीं मिलता। अगर आप ये कहेंगे कि अल्लाह मेहरबान है अबू लहब पर, अल्लाह ताला उसको दे देता है, तो फिर जुमा को क्यों नहीं देता? क्योंकि जुमा तो सैयदुल अय्याम है। पीर को क्यों देता है? वो चूसता है तो पीर को देता है और वो ठंडा पानी मिलता है, उसको थोड़ी राहत होती है, अजाब में कमी होती है। क्यों? उसकी वजह बयान की जाती है कि पीर के दिन आमिना के लाल की, मेरे और आपकी आका की विलादत हुई, तो अबू लहब ने खुशी में अपनी कनीज सुएबा को उंगली के इशारे से आजाद कर दिया। नबी की विलादत की खुशी में उंगली के इशारे से आजाद कर दिया। अल्लाह तबारक व तआला ने उस काफिर को नबी की पैदाइश पर खुशी मनाने के सदके में जहन्नम में उस पर ये एहसान फरमा दिया। अल्लाह अकबर। लेकिन अबू लहब ने नबी समझकर खुशी नहीं मनाई, भतीजा समझकर खुशी मनाई। जब नबी को भतीजा समझकर वो खुशी करता है तो उसको भी जहन्नम में थोड़ा सा फायदा मिलता है। जो मेरे नबी को नबी और महबूब खुदा को महबूब खुदा समझकर खुशी मनाए, अल्लाह उसको कितना इनाम अता फरमाएगा। काफिर को किसी अमल पर इनाम नहीं मिलता, लेकिन नबी की विलादत की खुशी करने पर उसको इनाम मिल रहा है। लेकिन अब बात यहां आती है कि ये तो ख्वाब है, ये तो ख्वाब है। ख्वाब से दलील ली जा रही है। ख्वाब की शरई हैसियत क्या होती है? ख्वाब तो कोई भी कुछ भी देखता है, ख्वाब तो कोई भी कुछ भी देखता है। ख्वाब को कैसे दलील बना रहे हैं आप लोग? पहली चीज,
کیا یہ اصول آج آپ کو پتا چلا ہے کہ خواب کو کیوں دلیل بنا رہے؟ یہ اصول امام المحدثین امام بخاری کو نہیں پتا تھا، امام بخاری کو نہیں پتا تھا کہ خواب دلیل نہیں بن سکتے۔ میرا اور آپ کا خواب دلیل نہیں بن سکتا، لیکن جس خواب کو صحابی دیکھے اور صحابی دیکھ کر اس کو بیان کرے تو اب وہ خواب نہ رہ گیا۔ توجہ آپ کی، صحابی جب خواب دیکھ کر خواب کو بیان کرتا ہے تب وہ خواب نہیں رہ گیا بلکہ اب وہ حدیث ہو گئی، اس لیے کہ اگر وہ قابل اعتبار نہ تھا تو صحابی اس کو بیان نہیں کرتا، لیکن صحابی نے خواب دیکھ کر اپنی زبان سے بیان کر دیا تو وہ حدیث ہو گیا۔ اس لیے کہ حدیث کی تعریف یہ ہے کہ جو نبی کی زبان سے نکلے وہ بھی حدیث ہے اور جو صحابی کی زبان سے نکلے وہ بھی حدیث ہے۔ تو اب عباس نے کیا دیکھا یہ عباس جانے، ہم تو اتنا جانتے ہیں کہ عباس جو صحابی رسول ہے انہوں نے بیان کیا، تب ان کا بیان کرنا یہ بھی حدیث ہو گیا، یہ بھی حدیث ہو گیا۔ اور پھر اللہ اکبر، کتنا بڑا فائدہ، ابو لہب جیسے کافر کو فائدہ مل رہا ہے، فیض مل رہا ہے۔ اس لیے تم بھی میلاد مناؤ، اپنے بچوں کو بتاؤ میلاد کیا ہے، حضور کی آمد کیا ہے، اور حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم نے میلاد منانے والوں کو کیسا انعام دیا۔ اب بات آگے نہیں بڑھاتا، سمیٹ رہا ہوں، کیسا انعام دیا۔ اللہ اکبر، حضور علیہ السلام حضرت عباس کے گھر آئے تو عباس ابن عبد المطلب حضور کی میلاد بیان کر رہے تھے۔ جب حضور تشریف لائے تو عباس کھڑے ہو گئے، سرکار نے پوچھا چچا کیا کر رہے تھے؟ سرکار نے پوچھا چچا کیا کر رہے تھے؟ عرض کیا آقا آپ کا میلاد بیان کر رہا تھا۔ حضور فرماتے چچا تم پر اور تمہاری اولاد پر میری شفاعت حلال ہو گئی۔ جو حضور کی میلاد بیان کرے حضور کہتے ہیں شفاعت حلال ہو گئی۔ پھر یہ جلوس کیوں نکلتا ہے، جھنڈے کیوں لگتے ہیں؟ شیخ عبدالحق محدث دہلوی نے لکھا ہے کہ جب حضور کی ولادت ہوئی تو حضرت آمنہ خاتون فرماتی کہ جبریل نے ایک جھنڈا کعبے پہ لگایا اور ایک جھنڈا حضرت آمنہ کے گھر پہ لگایا، اور ایک حدیث تو یہ کہ ایک جھنڈا مشرق میں لگایا، ایک جھنڈا مغرب میں لگایا، اور ایک جھنڈا کعبے کی چھت پہ لگایا۔ یہ جھنڈا کیوں لگ رہا ہے؟ پرچم کب لہرائے جاتے ہیں؟ خوشی کے دن۔ 15 اگست کے دن ہمارے یہاں جھنڈا کیوں لہرتا ہے؟ خوشی کا دن ہے۔ ملک کو آزاد ہو تو پرچم ملک کا لہرایا جاتا ہے، کائنات کفر سے آزاد ہو تو مصطفیٰ جان رحمت کا پرچم لہرایا جاتا ہے۔ یہ سب حدیث میں ہے موجود۔ اگر آپ کو بات سمجھ میں نہیں آتی آپ آئیے بیٹھیے گفتگو کیجئے۔ قرآن میں میلاد کا ذکر ہے، حضور کی میلاد کا ذکر قرآن میں ہے، حدیث میں ہے، صحابہ میں ہے۔ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی فرماتے ہیں کہ میں میلاد النبی کے دن مکے میں تھا، اور اس دور میں یعنی آج سے تقریباً 3 صدیاں پہلے کم و بیش، فرماتے میں مکے میں تھا اور مکہ کعبے سے لے کر مولود النبی صلی اللہ علیہ وسلم تک جو ہے وہ قندیلیں لے کر کے جلوس نکلا کرتا تھا۔ اس جلوس میں میں بھی شریک ہوا تو میں نے دیکھا کہ لوگوں کے سروں سے لے کے آسمان تک نور کی قندیل تھی، روشنی ہی روشنی تھی۔ میں فیصلہ نہیں کر پا رہا تھا کہ یہ منظر میں اپنی ماتھے کی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں یا میں اپنے دل کی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں۔ یعنی وہاں بھی جلوس نکلتا تھا، جب وہاں پر 1924 سے پہلے تک کے وہاں بھی جلوس نکلتا تھا۔ عرب میں پوری دنیا میں عاشقان رسول حضور کا میلاد مناتے تھے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ حضور کی آمد کی خوشی نسبت کی بنیاد پر ہے۔